अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ व्लॉग में खुश आमदेद। मैं हूं अंजुम फ़ारूक। आज का दिन इमरान खान और पीटीआई के लिए बहुत खुशाइंद है। सुप्रीम कोर्ट से एक नहीं बल्कि दो दो खुशखबरियां उनके लिए आई हैं। पहली खुशखबरी ये है कि सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच, जिसकी सरबराही कायम मकाम चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद कर रहे थे और उसके अंदर जस्टिस अतर मनिल्ला थे और जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी उस बेंच का हिस्सा थे, उन्होंने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को साइफ़र केस के अंदर ज़मानत दे दी है। 10-10 लाख रुपए के मचलके जमा करवाने का हुक्म दिया है। इस फैसला आने के बाद जो पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान के वकील थे सलमान सफदर, उन्होंने कहा कि आज के बाद हकीकी मानों के अंदर जो साइफ़र केस है वो सिफर हो गया है। उनके दलाइल के सामने जो एफआईए के प्रोसिक्यूटर थे वो इम्प्रेस नहीं कर सके अदालत को, और अदालत ने इमरान खान को और पीटीआई के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी को इसके अंदर ज़मानत दे दी है। जो हमारे चीफ़ जस्टिस थे, उन्होंने कायम मकाम चीफ़ जस्टिस, उन्होंने बड़ी ही कोई ज़बरदस्त रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं वो समझदार थे, उनको पता था कि साइफ़र को जलसे के अंदर लहराने का ज़ाहिर इम्पैक्ट क्या होता है। उन्होंने ख़ुद नहीं बोला कुछ भी, उन्होंने चेयरमैन पीटीआई को कहा कि वो साइफ़र को पढ़ के सुना दें। वो समझदार थे और वो बच गए हैं। मगर जो हमारे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब थे, उन्होंने कहा कि एफआईए के अंदर वो चीज़ नहीं है कि इसका जो इम्पैक्ट है वो दूसरे ममालिक के अंदर हुआ है और दूसरे ममालिक से हमारे सफारती ताल्लुकात जो है ना वो ख़राब हुए हैं। वो जो कहा जा रहा था कि ज़ाहिर है जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसके सेक्शन 9 और सेक्शन 5 लगे हुए हैं, पीपीसी की 34 सेक्शन लगा हुआ है और उसके अंदर सज़ाए मौत तक की जो है ना सज़ा सुनाई जा सकती है, उम्र कैद की सज़ा भी है और 14 साल तक उम्र जो है ना कैद भी हो सकती है। तो ज़ाहिर है अगर किसी दूसरा मुल्क जो जो पाकिस्तान का साइफ़र है, जो कोडेड निज़ाम है, उसको उस तक एक्सेस हासिल कर लेता है, या मुल्क किसी दूसरे मुल्क को उसको फ़ायदा होता है, दुश्मन मुल्क को फ़ायदा होता है, तो उसकी ज़ाहिर है फिर सज़ाएँ बड़ी सख्त होती हैं, सज़ाएँ मौत तक दी जाती है क्योंकि ये बगावत के ज़िम्रे के अंदर आता है और उम्र कैद भी सुनाई जाती है। मगर आज ये पीटीआई को तसल्ली रखनी चाहिए कि उसके अंदर बताया गया कि एफआईआर के अंदर ऐसी कोई चीज़ नहीं है जिससे ये साबित हो गया हो कि दूसरे ममालिक के साथ हमारे ताल्लुकात ख़राब हुए हैं या उन्होंने कोई फ़ायदा हासिल किया है। मगर सबसे अलार्मिंग जो बात थी ना वो अतर मनिल्ला साहब की थी और उन्होंने जो आज की पॉलिटिकल हालात हैं उनके ऊपर बड़ी गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा कि 8 फरवरी को इलेक्शन है और जो मुल्क की सबसे मकबूल जमात है उसके लीडर जेल के अंदर हैं। ये हर दफ़ा सियासतदानों के साथ ये ऐसा क्यों होता है? हुकूमत क्यों चाहती है कि वो 1970 और 1977 वाले हालात जो है ना मुल्क के अंदर बनाए जाएं? इस वक्त इमरान खान का मसला नहीं है। उन्होंने कहा अवाम के बुनियादी हकूक़ का मामला है। अतर मनिल्ला साहब ने कहा कि साबिक वज़ीर आज़म पर जुर्म साबित नहीं होता, वो मासूम है। और उसके बाद हमने देखा कि उसके इमरान खान साहब को, शाह महमूद कुरैशी साहब को ज़मानत दे दी गई है। अब सवाल ये पैदा होता है इस ज़मानत का इम्पैक्ट क्या होगा? क्या इस ज़मानत मिलने के बाद इमरान खान रिहा हो जाएंगे? वाइस चेयरमैन जो पीटीआई के हैं शाह महमूद कुरैशी साहब वो रिहा हो जाएंगे? शाह महमूद कुरैशी की साहब तक की हद तक ये है कि वो उनके बाहर आने के इम्कान है क्योंकि उनके ऊपर जो दूसरे मुकदमात हैं उनके अंदर उनके वकील कह रहे हैं कि उनकी ज़मानतें हो चुकी हैं, इसलिए उनके पास ये आखिरी केस था, इसके अंदर भी अब उनको ज़मानत मिल गई है तो वो बाहर आ जाएंगे। जब वो बाहर आएंगे तो ऑब्वियसली पीटीआई की सियासत के ऊपर बड़ा इम्पैक्ट आएगा। शाह महमूद बहुत ही जो है ना पुराने सियासतदान हैं, वो बहुत तजर्बा रखते हैं, वो जल से जुलूस कर सकते हैं, अपनी पार्टी को मुतहर्रिक कर सकते हैं, स्ट्रेटजी बना सकते हैं, किसको टिकट देना है किसको नहीं टिकट देना वो उसका फ़ैसला कर सकते हैं क्योंकि वो पाकिस्तान भर के पूरे सियासतदानों को अच्छी तरह जानते हैं। उनको पता है इलेक्टेबल कौन है, उनको पता है कि कौन है जो पैसा खर्च कर सकता है, वसाइल हैं उसके पास और वो इलेक्शन लड़ने का हुनर भी जानता है। तो गौहर खान की निस्बत या पीटीआई के जो जितने वकला हैं जो इस वक्त लीड कर रहे हैं उनकी निस्बत शाह महमूद कुरैशी अगर बाहर आते हैं तो पीटीआई की इंतखाबी मुहिम के ऊपर बहुत फ़र्क पड़ेगा और पीटीआई जो टिकटें देगी उसका भी बड़ा इम्पैक्ट होगा क्योंकि उनको पता है कि किसको टिकट देनी है किसको टिकट नहीं देनी है। ये पहले भी बहुत असरअंदाज हुआ करते थे क्योंकि इमरान खान ज़ाती तौर पर उस तरह लोगों को नहीं जानते जिस तरह शाह महमूद कुरैशी जानते हैं, जिस तरह अलीम खान जानते थे या जिस तरह जहांगीर तरीन जानते थे। तो ये तो शाह महमूद कुरैशी साहब की हद तक तो बड़ी पीटीआई के लिए खुशाइंद ख़बर है कि वो रिहा हो जाएंगे और फिर वो अपनी कैंपेन को लीड करने के भी काबिल हो जाएंगे। मगर इमरान खान साहब मुझे बाहर आते नज़र नहीं आ रहे हैं। इमरान खान साहब सिर्फ साइफ़र केस नहीं था कि उसके अंदर तो ज़मानत मिल गई है, ऑलरेडी तोशाखाना केस जो के अंदर उनकी सज़ा मुअत्तल हो चुकी है, इन दोनों केसेस से तो ज़ाहिर है वो बाहर आ सकते हैं। मगर
9 مئی کے 10 مقدمات کے اندر بھی وہ گرفتار ہیں. GIT نے جس کے اندر ان کو گلٹی قرار دیا ہوا، قصوروار قرار دیا ہوا، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ انہوں نے پلاننگ کی تھی، اور اس کے بعد ہی یہ 9 مئی کے جو واقعات ہوئے ہیں. آپ کو یاد ہوگا ابھی 1-2 دن پہلے ہی جو امریکہ کے سابق صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، ان کے اوپر بھی جو ہے ظاہر ہے الیکشن لڑنے پہ پابندی لگی ہے، اور ان کے اوپر جرم ثابت ہوا ہے کہ انہوں نے لوگوں کو اکسایا تھا، اور انہوں نے پھر ظاہر ہے اسٹیٹ کی املاک کے اوپر نقصان کیا، حملہ کیا، اور اس کے نتیجے کے اندر جو نقصان ہوا. تو ڈونلڈ ٹرمپ اور عمران خان پہ جو 9 مئی کے مقدمات ہیں وہ سیم بنتے نظر آ رہے ہیں. امریکہ کے اندر ان کو ظاہر ہے اب وہ الیکشن کے لیے نااہل ہو گئے ہیں ایک اسٹیٹ کی حد تک. تو عمران خان کے اوپر کیا امپیکٹ ہوگا یہ ابھی دیکھنا ہے. دوسرا وہ القادر ٹرسٹ کیس کے اندر بھی گرفتار ہیں، اگر وہ ظاہر ہے اس سائفر سے ہو گئے ہیں تو اس کے اندر گرفتار ہیں. توشہ خانہ کا جو نیب کا کیس ہے، جو کرپشن کا کیس بنایا ہوا ہے، جس کا ریفرنس اب عدالت کے اندر چلا گیا ہے، اس کے اندر بھی وہ گرفتار ہیں. اس لیے عمران خان صاحب باہر نہیں آئیں گے. ہاں البتہ بیانیے کی حد تک فائدہ ہوگا PTI کو کہ یہ دیکھیں جی سائفر کیس تو جھوٹا تھا، عدالت نے بھی کہہ دیا ہے کہ کچھ چیزیں ثابت نہیں ہو رہی. ہاں البتہ عدالت نے یہ کہا ہے کہ ہم نہ یہ اپیل کا کیس سن رہے ہیں، یہ ہم تو ایک ضمانت کا کیس سن رہے ہیں، اور اس کو ضمانت کے کیس کے طور پہ ہی لیا جائے، اور اس کا امپیکٹ ظاہر ہے نیچے کی عدالت جو آفیشل سیکرٹ ایکٹ کے تحت اسپیشل عدالت بنی ہوئی ہے اس کے اوپر اثر انداز نہیں ہونا چاہیے. تو بیانیے کی حد تک ظاہر ہے عمران خان صاحب کو فائدہ ہوگا کہ بیانیاں بنائیں گے کہ دیکھو جی یہ مقدمہ تھا، اس کے اندر تو ہوا نکل گئی، یہ حقیقی معنوں میں صفر ثابت ہو گیا. تو اس حد تک لوگوں کے اندر ایک میسج جائے گا. مگو عمران خان صاحب سے میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں ان سے غلطیاں ہوئی ہیں. ان کو سائفر کو اس طرح نہیں لہرانا چاہیے تھا، ان کو سائفر کو اپنے گھر نہیں لے جانا چاہیے تھا، ان کو گم نہیں کرنا چاہیے تھا. انہوں نے بہت جو ہے نا قانون کی خلاف ورزی کی ہے، آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کی ہے، انہوں نے اپنے حلف کی خلاف ورزی کی ہے، انہوں نے سائفر کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا. اس کے اوپر تو دو رائے نہیں ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا امپیکٹ جو ہے وہ اس طرح سے عوام کے اندر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. البتہ دوسری خبر ہے وہ یہ ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کے لیے PTI نے درخواست دی ہوئی تھی، نیازی صاحب درخواست لے کے گئے ہوئے تھے، اس کے اوپر بھی سماعت ہوئی اور سیم بینچ نے کی ہے. سردار طارق مسعود تھے، جسٹس اطہر من اللہ تھے، اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے، اور انہوں نے اس کیس کو بھی سنا ہے. اور ان کو بتایا گیا، PTI کے وکیلوں نے بتایا کہ جناب ہمیں تو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہا ہے، ہمارے امیدواروں سے کاغذات نامزدگی چھینے جا رہے ہیں، ان کو گھر سے نہیں نکلنے دیا جا رہا ہے، MPO کے تحت ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے. تو ہم الیکشن کیسے لڑیں گے؟ اتنی بڑی جماعت کو اگر الیکشن نہیں لڑنے دیا جائے گا تو اس الیکشن کی کیا کریڈیبلٹی رہ جائے گی؟ اس کے اوپر بھی سپریم کورٹ خاصی مضطرب نظر آئی. اطہر من اللہ صاحب نے کہا کہ بظاہر جو لیول پلینگ فیلڈ نہ ملنے کا جو الزام ہے وہ ٹھیک لگتا ہے، درست لگتا ہے. ایک سیاسی جماعت کو کیوں الگ ڈیل کیا جا رہا ہے؟ انہوں نے الیکشن کمیشن سے پوچھا، اور انہوں نے کہا کہ اگر تمام جماعتوں کو یکساں مواقع نہیں مل رہے تو اس کا مطلب لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے نا اپنا کام ٹھیک طریقے سے نہیں کر رہا ہے. باقی جو چیف جسٹس صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن تمام IGs کو کہے، اور ان کو کہے کہ تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں ان کو تنگ نہ کیا جائے، ان کو کاغذ جمع کرانے دیے جائے، ان کو الیکشن مہم چلانے کی اجازت دی جائے. IG صاحبان کو یہ جو ہے نا ان کو خط لکھا جائے، ان کو کہا جائے کہ ان کو مت روکا جائے، ان کے اوپر پریشر مت ڈالا جائے، ان کو گرفتار مت کیا جائے. اور دوسرا حکم آیا ہے سپریم کورٹ کی طرف سے کہ جو الیکشن کمیشن کے حکام ہیں وہ PTI کے وکلاء سے ملیں، اس کے اندر اٹارنی جنرل بھی بیٹھیں، اور یہ معاملہ افہام و تفہیم کے ساتھ حل کیا جائے تاکہ ملک کے اندر الیکشن کا ماحول جو ہے نا سازگار بنا سکے، تاکہ اس کی شفافیت کے اوپر کوئی جو ہے نا اثر نہ ہو. اگر عمران خان جیل میں بھی ہیں تو بھلے ہیں، وہ اپنے ظاہر ہے اپنے جو ان کے کیسز ہیں وہ بھگت رہے ہیں، جیل میں ہیں، مگر جو ان کی باقی جماعت ہے جنہوں نے 9 مئی کے اندر حصہ نہیں لیا ان کو ضرور الیکشن لڑنے دیا جائے، ان کو بلے کا نشان بھی ملنا چاہیے، اور ان کو الیکشن کے لیے یکساں مواقع بھی ملنے چاہیے تاکہ ملک کے اندر صاف اور شفاف الیکشن ہو سکے، اس کی کریڈیبلٹی کو چیلنج نہ کیا جا سکے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.